बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सानिया बुखारी और आप देख रहे हैं यूबीजी चैनल। नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों और तज्जियों पर इस ब्रेक के बाद। I don't just talk, I walk the walk. I say I'm ambitious and I'm here to put in the hours. I'm here, working to build bridges between these walls. I sing my own beat, and I really like how I sound. I am that woman. Me, I'm just here to learn like the rest of them. Sometimes, you just have to be that woman. It's never easy. But we still make it look good. आज जुमेरात और अगस्त की 25 तारीख है। नाज़रीन, इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर एहसन ज़फ़र बख्तावरी ने कहा है कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री मईशत की तरक्की में कलीदी किरदार अदा करती है, क्योंकि 70 से ज़ायद दीगर सनतों का कारोबार इसी इंडस्ट्री से वाबस्ता है। ताहम इस शोबे पर टैक्सों में इजाफे की वजह से ये इंडस्ट्री इस वक्त शदीद मुश्किलात का शिकार है, जिससे बेरोज़गारी बढ़ने का खदशा है। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया है कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को मज़ीद तबाही से बचाने के लिए इस पर आयद टैक्सों पर नज़रसानी की जाए। चैम्बर के साबिक सदर और यूबीजी के सेक्रेटरी जनरल ज़फ़र बख्तावरी ने कहा है कि पाकिस्तान को इस्लामाबाद समेत दीगर शहरों में मज़ीद 5 स्टार होटल तमीर करने की ज़रूरत है, ताकि मुल्क में सियाहत को फ़रोग़ मिल सके। ताहम मौजूदा टैक्सों के होते हुए इस शोबे में सरमायाकारी को फ़रोग़ देना बहुत मुश्किल है। लिहाजा बेहतर यही है कि हुकूमत स्टेक होल्डर्स की मुशावरत से टैक्सों पर नज़रसानी करे, ताकि हुकूमत का रेवेन्यू भी मुतासिर ना हो और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को भी बेहतर फ़रोग़ मिले। नाज़रीन, अभी आप एहसन ज़फ़र बख्तावरी की कंस्ट्रक्शन के बारे में गुफ्तगू सुन रहे थे। अब आपको निगरान हुकूमत के बारे में आगाह करेंगे। नाज़रीन, खबर ये है कि निगरान हुकूमत सिंध ने सूबे में नई तामीरात पर पाबंदी आयद कर दी है। निगरान वज़ीर बराए बल्दियात मुबीन जवानी की हदायत पर महकमा बल्दियात ने इस सिमन में नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक तमाम किस्म की इमारतों, घरों और कमर्शियल प्लाजों के नक्शों, हर किस्म के बिल्डिंग प्लान, लेआउट प्लान और प्लाटों के इंतज़ाम पर पाबंदी आयद कर दी गई है। पाबंदी का इतलाक़ सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी और तमाम डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ पर होगा। कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी, मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी और लयारी डेवलपमेंट अथॉरिटी को इस सिलसिले में हदायत जारी कर दी गई हैं। अलावा अजीब पाबंदी का इतलाक़ हैदराबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी, सहून डेवलपमेंट अथॉरिटी और टाउन प्लानिंग डिपार्टमेंट पर भी होगा। महकमा बल्दियात की जानिब से जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक तामीरात और नक्शों और लेआउट प्लान की मंजूरी पर पाबंदी ताहुक्म सानी बरकरार रहेगी। नाज़रीन, अभी आप निगरान हुकूमत की तामीरात की पाबंदी के बारे में रिपोर्ट सुन रहे थे। अब आपको स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के बारे में आगाह करेंगे। नाज़रीन, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक 18 अगस्त को हफ्ते के अख्ताम पर ज़र मुबादला के मजमूई ज़खायर की मालियत 13 अरब 24 करोड़ 84 लाख डॉलर रिकॉर्ड की गई। ज़र मुबादला के सरकारी ज़खायर कम होकर 7 अरब 93 करोड़ डॉलर की सतह पर आ गए, जबकि कमर्शियल बैंकों के पास 5 अरब 31 करोड़ 79 लाख डॉलर के ज़खायर मौजूद हैं। दूसरी जानिब मुल्की ज़खायर में पहली मरतबा इंटरबैंक में डॉलर की ट्रिपल सेंचुरी मुकम्मल हो गई। नाज़रीन, अभी आप स्टेट बैंक के बारे में रिपोर्ट सुन रहे थे। अब आपको EPZ एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग के बारे में आगाह करेंगे। नाज़रीन, EPZ एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन अथॉरिटी ने एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन्स को प्राइवेट सेक्टर में तैयार करने और चलाने की तजवीज़ वज़ीर सनअत पैदावार को भेज दी है, जिसके मुताबिक इन जोन्स में प्राइवेट बोर्ड्स बनाए जाएंगे, जिनमें EPZA की नुमाइंदगी भी होगी। इस तजवीज़ को क्वाइट 2023 के ख़त्मी मसूदे में शामिल किया गया है। ये बात सेनेट की कायमा कमेटी बराए सनअत पैदावार को एक ब्रीफिंग में बताई गई, जिसमें बताया गया कि एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन्स अथॉरिटी EPZA निजी व अवामी शराकतदारी के तहत एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन के क़याम पर काम कर रही है और मुतल्लिका ऑर्डिनेंस में तरमीम के लिए मसूदे पर गौर व खोज का अमल जारी है।
کمیٹی کا اجلاس EPZA میں منعقد ہوا، جس کی صدارت کمیٹی کی چیئرپرسن خالدہ ادیب نے کی۔ قائمہ کمیٹی کو بتایا گیا کہ 7 ایکسپورٹ برآمدی زون کراچی، سیالکوٹ، گجرانوالہ، رسالپور، سینڈک، ڈاڈر اور ریکوڈک میں کام کر رہے ہیں، جبکہ 68 ایکڑ پر مشتمل فیز 3 منصوبہ بندی اور ڈیزائننگ کے مرحلے میں ہے اور اس کی تکمیل دسمبر 2025 تک متوقع ہے۔ ناظرین، لاہور کی ضلع انتظامیہ نے بازاروں کے اوقات کار میں تبدیلی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے تیار ہونے والے نوٹیفیکیشن کے مطابق تمام کمرشل مارکیٹس، ہالز اور دکانیں رات 11 بجے بند ہوں گی۔ ہوٹلز اور کافی شاپس بھی رات 11 بجے بند ہوں گے، تاہم 12:30 بجے تک ڈلیوری کی اجازت ہوگی۔ نوٹیفیکیشن کا اطلاق ہسپتال، میڈیکل سٹورز، تندور اور دودھ کی دکانوں پر نہیں ہوگا۔ ناظرین، ابھی ضلع انتظامیہ کے نوٹیفیکیشن کے بارے میں رپورٹ سن رہے تھے، اب آپ کو صوبائی وزیر صنعت و تجارت کے بارے میں آگاہ کریں گے۔ ناظرین، گزشتہ روز صوبائی وزیر صنعت و تجارت اسم تنویر نے ایکسپورٹ پروسیسنگ زون سیالکوٹ کے صنعت کاروں سمیت 5 مختلف وفود سے ملاقات اور ان کے مسائل کے حل کے لیے اقدامات اٹھانے کی یقین دہانی کرائی۔ ان کی مصروفیات میں بھونیرو گروپ کے میاں شکیل کے ساتھ سیکرٹری فوڈ سیالکوٹ، چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے عہدیداروں، پاکستان گلوز مینوفیکچرر، فیصل آباد انڈسٹریل اسٹیٹ کے وفود سے ملاقات کے علاوہ پنجاب کابینہ کے 24ویں اجلاس میں شرکت تھی۔ اسم تنویر نے انڈسٹری اور صنعت کاروں کے مسائل پر تفصیلی گفتگو کی۔ ٹیپٹا سیکریٹریٹ میں صنعت کاروں کے وفد سے ملاقات میں انہوں نے کہا کہ ایکسپورٹ پروسیسنگ زون سیالکوٹ کو صنعت کاروں کے ساتھ مل کر مکمل آپریشنل کریں گے۔ ایکسپورٹ پروسیسنگ زون سیالکوٹ کی آباد کاری، منسوخ شدہ پلاٹوں کی بحالی اور سیالکوٹ انڈسٹری کے جائز مسائل کے حل کی یقین دہانی کرائی۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت اسم تنویر نے وفود سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حکومت چاہتی ہے کہ انڈسٹریل اسٹیٹس میں کارخانے لگائیں اور لوگوں کو روزگار ملے۔ اسم تنویر نے کہا کہ نگراں حکومت نے صنعت کاروں کے 40 سالہ پرانے کیسز حل کر دیے ہیں، جبکہ وہ صنعت کاروں کے حقوق کے تحفظ کے لیے ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت سے انڈسٹریل اسٹیٹس کے بورڈ آف مینجمنٹ بنا دیے ہیں، اب یہ بورڈز ترقیاتی کاموں کے حوالے سے اپنے پلان دیں۔ انہوں نے حافظ آباد میں حافظ آباد چیمبر کے نئے دفتر کی گزشتہ سے پیوستہ روز افتتاحی تقریب میں خطاب کیا، جس میں UBG سندھ کے چیئرمین خالد طواب نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ خالد طواب نے اپنی تقریر میں کہا کہ UBG ایک شاندار ماضی رکھتا ہے، جس کے قائدین نے اپنے ادوار میں ملکی پالیسی سازی میں بھرپور کردار ادا کیا ہے اور موجودہ قیادت بھی SM منیر، مرحوم افتخار علی ملک کے نقش و قدم پر چل رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ UBG آئندہ الیکشن بھرپور اکثریت سے جیتے گی۔ ناظرین، اسم تنویر نے گزشتہ 2 ٹویٹ بھی کیے جنہیں یہاں پیش کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہیے UBG چینل۔